अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। हम आपका नौमान बिन साबित अकेडमी में इस्तकबाल करते हैं। पिछली वीडियोज़ में हमने नमाज की सुन्नतों का बयान शुरू किया था, जिस पर एक वीडियो बन चुकी है और हमने कुछ सुन्नतों को जान लिया था। अब आइए आगे की सुन्नतों को जानते हैं। फरमाते हैं कि बाद तकबीर फ़ौरन हाथ बांध लेना, यूं कि मर्द नाफ के नीचे दाहिने हाथ की हथेली बाईं कलाई के जोड़ पर रखें, उंगलियां और अंगूठा कलाई के अगल बगल रखें और बाकी उंगलियां बाईं कलाई की पुष्ट पर बिछाएं और औरत और खुंसा बाईं हथेली सीना पर छाती के नीचे रखकर उसकी पुष्ट पर दाहिनी हथेली रखें। बाज़ लोग तकबीर के बाद हाथ सीधे लटका लेते हैं, फिर उसके बाद हाथ बांधते हैं। ये ना चाहिए, बल्कि नाफ के नीचे लेकर बांध लेना चाहिए। यानी कि जब हम तकबीर तहरीमा कह लें, यानी कि अल्लाह अकबर कह के नियत करके अल्लाह अकबर कह लें, उसके बाद जब हाथ लाएं तो उसमें हमें ये ना चाहिए कि हम हाथ नीचे लटकाएं पहले, बल्कि हम डायरेक्ट ला करके, मर्द हजरात ऐसा करेंगे कि वो नाफ के नीचे ला करके बांधेंगे और औरतें ऐसा करेंगी कि वो अपने सीने पर हाथ बांधेंगी। और आगे फरमाते हैं कि बैठे या लेटे नमाज पढ़े जब भी यूं ही हाथ बांधे। यानी कि अगर कोई शख्स माजूर है, बीमार है, उठ नहीं सकता, खड़ा नहीं हो सकता, तो वो चाहे बैठ करके नमाज पढ़े चाहे लेट करके नमाज पढ़े, तो उसे अगर वो हाथ बांधता है तो फिर वो ऐसे ही हाथ बांधेगा, यानी कि नाफ के नीचे बांधेंगे मर्द और औरतें सीने पर बांधेंगी। आगे फरमाते हैं कि हर रकत के बाद, यानी कि हर रुकन के बाद, हर एक के बाद दूसरे को फौरन करें, बीच में कोई वक्फा ना हो। यानी कि जब तकबीर तहरीमा कह ली है, यानी कि जब नियत करके अल्लाह अकबर कह ली, तो उसके बाद किसी तरीके का कोई सोच विचार ना करें, कोई गौर फिक्र ना करें, किसी तरीके का ख्याल ना करें, बल्कि डायरेक्ट जब हाथ बांध लेंगे उसके बाद हम सना पढ़ेंगे। सना पढ़ने के बाद हम औज़ु बिल्लाह भी पढ़ेंगे और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे। उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ेंगे और सूरह फातिहा के फौरन बाद हम सूरत पढ़ेंगे। कोई भी सूरत जो आप पढ़ना चाहते हैं वो पढ़ेंगे। बीच में किसी तरीके को कोई वक्फा नहीं होना चाहिए, किसी तरीके का कोई फासिल नहीं आना चाहिए। और फरमाते हैं कि इमाम ने बिल जहर क़िरात शुरू कर दी तो मुक़्तदी सना ना पड़े, अगरचे बावजह दूर होने या बहरे होने के इमाम की आवाज़ ना सुनता हो। जैसे ईदैन है और जुमा है कि उसमें पिछली सफ के मुक़्तदी के बावजह दूर होने के क़िरात नहीं सुन सकते, इमाम आहिस्ता पढ़ता हो तो पढ़ ले। यानी कि इमाम ने तेज़ आवाज़ से बिल जहर क़िरात शुरू कर दी तो हमें ये चाहिए कि मुक़्तदी उसमें सना नहीं पड़ेगा। इसमें लोग डाउट करते हैं कि पता नहीं पढ़नी है नहीं पढ़नी है, तो इसमें यह है कि अगर इमाम साहब ने तेज़ आवाज़ से, बुलंद आवाज़ से, जैसे कि फजर की नमाज है, इशा की नमाज है, जुमे की नमाज है, ईदैन की नमाजें हैं, इनमें जहर के साथ यानी कि बुलंद आवाज़ से क़िरात की जाती है, तो अगर इमाम साहब ने बुलंद आवाज़ से क़िरात करना शुरू कर दी तब तो फिर नहीं पढ़ना है सना, चाहे हम दूर हों, चाहे हम उनकी आवाज़ सुनते हो या ना सुनते हो, नहीं पढ़ेंगे। लेकिन अगर इमाम साहब ने अभी क़िरात तेज़ आवाज़ से, बुलंद आवाज़ से बिल जहर शुरू नहीं की है तब हम पढ़ सकते हैं। आगे फरमाते हैं इमाम को रुकू या पहले सजदे में पाया तो अगर गालिबी गुमान है कि सना पढ़ लेगा और उसको पा लेगा तो पढ़े, और कादा या दूसरे सजदे में पाया तो बेहतर ये कि बगैर सना पढ़े शामिल हो जाए। यानी कि अगर इमाम साहब रुकू में है और ये जब मस्जिद में दाखिल हुआ तो इमाम साहब रुकू में गए हुए थे, रुकू में थे, तो अगर इसको ये गालिबी गुमान है कि इमाम साहब बिल्कुल अभी गए हैं रुकू में, इन्हें अभी टाइम लगेगा, वक्त लगेगा, थोड़ा इतना वक्त लगेगा कि मैं सना पढ़ सकता हूं, तो फिर नियत करके तकबीर कह करके सना पढ़े। और अगर ये गालिब गुमान नहीं है और उसको ये खदशा है कि रुकू छूट जाएगा तो फिर वो बिना सना पढ़े उसमें शामिल हो जाएगा। आगे फरमाते हैं कि नमाज में औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह क़िरात किताबें हैं और मुक़्तदी पर क़िरात नहीं है, लिहाजा तअव्वुज़ और तस्मिया भी उनके लिए मसनून नहीं है। हाँ, जिस मुक़्तदी की कोई रकत जाती रही तो जब वो अपनी वाक़ई रकत पढ़े उस वक्त उन दोनों को पढ़े। यानी कि नमाज में जो औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह है ये क़िरात किताबें हैं, ठीक है, ये क़िरात में ही आते हैं, तो फिर मुक़्तदी पर क़िरात है नहीं। जब मुक़्तदी पर क़िरात नहीं है तो फिर वो इमाम के पीछे ये तअव्वुज़ और तस्मिया यानी कि औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेगा ही नहीं। लेकिन अगर कोई मुक़्तदी बाद में आया, एक रकत या दो रकत छूट गई है, फिर उसके बाद आया, तब फिर जब वो अपनी बाकी रकत पढ़ेगा तो फिर वो इन दोनों चीज़ों को पढ़ेगा, यानी कि औज़ु बिल्लाह पढ़ेगा और बिस्मिल्लाह भी पढ़ेगा। आगे फरमाते हैं तअव्वुज़ यानी कि औज़ु बिल्लाह सिर्फ पहली रकत में है और तस्मिया हर रकत के अव्वल में मसनून है। फातिहा के बाद अगर अव्वल सूरत शुरू की तो सूरत पढ़ते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना मुस्तहसन है। क़िरात ख़ास सिर्री हो या जहरी, मगर बिस्मिल्लाह बहरहाल आहिस्ता पढ़ी जाए। यानी कि जो औज़ु बिल्लाह है ये सिर्फ पहली रकत में पढ़ा जाएगा, ठीक है, पहली रकत में पढ़ा जाएगा, बाकी किसी भी रकत में औज़ु बिल्लाह नहीं पढ़ा जाएगा, लेकिन बिस्मिल्लाह हर रकत में पढ़ा जाएगा। अगर सूरह फातिहा से पहले भी पढ़ा जाएगा और अगर हम सूरत शुरू कर रहे हैं, ठीक है, शुरू कर रहे हैं, यानी कि हमने बीच से सूरत नहीं पढ़ी या शुरू की है, जैसे कि अलम तरा है, लीलाफी है, इनको हम शुरू से पढ़ेंगे। जब शुरू से पढ़ेंगे तो फिर इसमें बिस्मिल्लाह पढ़ा जाएगा। लेकिन बिस्मिल्लाह का ये है, चाहे हम
جہر کے ساتھ پڑھتے ہوں چاہے ہم سری پڑھتے ہوں، یعنی کہ تیز بلند آواز سے ہم قرأت کرتے ہوں یا دھیمی آواز میں بلند قرأت کرتے ہوں، تب بھی ہمیں بسم اللہ آہستہ ہی پڑھنا ہے، چاہے امام صاحب پڑھیں چاہے مقتدی پڑھے، کوئی بھی پڑھے، ہمیں بسم اللہ آہستہ ہی پڑھنا ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں اگر ثنا، تعوذ، تسمیہ پڑھنا بھول گیا اور قرأت شروع کر دی تو اعادہ نہ کرے کہ ان کا محل ہی فوت ہو گیا۔ یوں ہی اگر ثنا پڑھنا بھول گیا اور تعوذ شروع کر دیا تو اس کا اعادہ نہیں ہے، یعنی کہ اگر نیت باندھنے کے بعد فوراً الحمدللہ شروع کر دی، نہ ثنا پڑھی، نہ تعوذ پڑھا، نہ تسمیہ پڑھی، ٹھیک ہے، نہ اعوذ باللہ پڑھا، نہ بسم اللہ پڑھی، نہ ثنا پڑھی، کچھ نہیں پڑھا، ڈائریکٹ الحمدللہ شروع کر دیا، تو پھر اس میں یہ کہ دوبارہ قرأت نہ کرے، ٹھیک ہے، اس کا اعادہ نہ کرے، بھول گیا تو بھول گیا، ٹھیک ہے، اس لیے کہ اس کا محل جو تھا وہ فوت ہو گیا، اس کی جو جگہ تھی پڑھنے کی وہ چلی گئی ہے، تو اس لیے اب ان کا اعادہ نہ کرے۔ اسی طرح اگر ثنا بھول گیا تو اس کا بھی اعادہ نہ کرے۔ اور فرماتے ہیں مسبوق شروع میں ثنا نہ پڑھ سکا تو جب اپنی باقی رکعت پڑھنا شروع کرے اس وقت پڑھ لے۔ اور آگے فرماتے ہیں سری نماز میں امام نے آمین کہی اور یہ اس سے قریب تھا کہ امام کی آواز سن لی تو یہ بھی کہے، اور رکوع میں 3 بار سبحان ربی العظیم کہنا اور گھٹنوں کو ہاتھ سے پکڑنا اور انگلیاں خوب کھلی رکھنا، یہ حکم مردوں کے لیے ہے، اور عورتوں کے لیے سنت گھٹنوں پر ہاتھ رکھنا ہے اور انگلیاں کشادہ نہ کرنا ہے۔ آج کل اکثر مرد رکوع میں محض ہاتھ رکھ دیتے ہیں، انگلیاں ملا کر رکھتے ہیں، یہ خلاف سنت ہے۔ یعنی کہ سری نماز، یعنی کہ جس میں تیز بلند آواز سے امام صاحب قرأت نہیں کرتے ہیں، سری نماز جو دھیمی آواز میں پڑھی جاتی ہے، اس میں امام صاحب نے آمین کہی، ٹھیک ہے، اور یہ اس کے قریب تھا، یعنی کہ امام صاحب کے بالکل پیچھے کھڑا ہوا تھا، ٹھیک ہے، پہلی صف میں، اور اس نے امام کی آواز سن لی تو یہ بھی آمین کہہ لے۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ رکوع میں سبحان ربی العظیم کہنا یہ بھی سنت ہے اور 3 بار کہنا سنت ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ گھٹنوں کو ہاتھ سے پکڑنا، یعنی کہ مردوں کو گھٹنے جو ہیں وہ ہاتھ سے پکڑنا یہ سنت ہے، اور عورتوں کے لیے صرف گھٹنے پر ہاتھ رکھنا سنت ہے، اور انگلیوں کا کشادہ نہ کرنا، یعنی کہ انگلیاں کھلی نہ رکھنا، کہ آج کل اکثر مرد رکوع میں محض ہاتھ رکھ دیتے ہیں، انگلیاں ملا کر رکھتے ہیں، یہ خلاف سنت ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ حالت رکوع میں ٹانگیں سیدھی ہونا، اکثر لوگ کمان کی طرح ٹیڑھی کر لیتے ہیں، یہ مکروہ ہے، اور رکوع کے لیے اللہ اکبر کہنا یہ بھی سنت ہے۔ اور اگر زوئے کے ادا نہ کر سکا، یعنی کہ سبحان ربی العظیم میں جو سبحان ربی العظیم کی جگہ سبحان ربی الکریم کہے، یعنی کہ جو زوئے ہے، ٹھیک ہے، زوئے جو توئے زوئے کے بعد زوئے آتا ہے، اگر وہ ادا نہ کر سکا رکوع میں، جیسے کہ سبحان ربی العظیم میں جو زوئے ہے وہ ادا نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، تو پھر اس کی جگہ پر سبحان ربی الکریم کہے، یہ سنت ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ بہتر یہ کہ اللہ اکبر کہتا ہوا رکوع کو جائے، یعنی کہ جب رکوع کے لیے جھکنا شروع کرے تو اللہ اکبر شروع کرے اور ختم رکوع پر تکبیر ختم کرے۔ اس مسافت کو پورا کرنے کے لیے اللہ کے لام کو بڑھائے، اکبر کے با کو کسی حرف کو نہ بڑھائے، یعنی کہ جب سنت طریقہ یہ ہے کہ رکوع میں جانے کا، جب رکوع کے لیے جھکنا شروع کرے تب تکبیر بولے، اللہ اکبر کہتا ہوا جائے، اور جب رکوع میں پہنچ جائے تب تکبیر ختم کرے۔ تو اس مسافت میں اتنے بیچ میں جو عرصہ گزرا ہے، جو وقت لگا ہے، تو اس میں تکبیر اگر اللہ اکبر کہے گا تب تکبیر ختم ہو جا رہی، اور رکوع میں پہنچنے کے لیے تھوڑا وقت لگے گا، تو اس میں یہ ہے کہ اللہ کا جو لام ہے اس کو تھوڑا کھینچے، یعنی کہ اللہ اکبر تھوڑا لام کھینچے، باقی کوئی حرف نہیں کھینچا جائے گا۔ اگر الف کو کھینچ دیا تب بھی غلط ہو جائے گا، اگر اکبر کا کوئی بھی لفظ کھینچا، یعنی کہ الف کو کھینچا، الف پہ جو زبر لگا ہوا ہے اس کو کھینچا تو اکبر ہو جائے گی، یہ بھی غلط ہے، اور اگر با کو کھینچا تو وہ بھی غلط ہو جائے گا، اکبار ہو جائے گا، تو یہ سارے غلط ہو جائیں گے، صرف اللہ کے لام کو کھینچے گا۔ اور آگے فرماتے ہیں مقتدی نے ابھی 3 بار تسبیح نہ کہی تھی کہ امام نے رکوع یا سجدے سے سر اٹھا لیا تو مقتدی پر امام کے مطابق واجب ہے، اور اگر مقتدی نے امام سے پہلے سر اٹھا لیا تو مقتدی پر لوٹنا واجب ہے، نہ لوٹے گا تو کراہت تحریم کا مرتکب ہوگا، گنہگار ہوگا۔ یعنی کہ مقتدی نے ابھی 3 بار تسبیح نہ کہی، جیسے کہ رکوع میں سبحان ربی العظیم 3 بار پڑھنا سنت ہے، اور سجدے میں سبحان ربی الاعلی پڑھنا 3 بار سنت ہے، تو اگر یہ 3 بار تعداد پوری نہ ہوئی اور امام نے رکوع سے یا سجدے سے سر اٹھا لیا تو پھر مقتدی پر یہ ضروری ہے کہ وہ امام کی مطابقت کرے، امام کے ساتھ سر اٹھا لے۔ اور اگر مقتدی نے امام سے پہلے سر اٹھا لیا، یعنی کہ اسے لگا کہ امام صاحب اٹھ گئے اور اس نے بھی اپنا سر اٹھا لیا، تو پھر اس نے جب دیکھا کہ کوئی نہیں اٹھا، امام صاحب بھی نہیں اٹھے اور وہی اکیلا اٹھا، تو پھر اسے یہ چاہیے کہ وہ لوٹ آئے، اور اگر وہ نہیں لوٹے گا، یعنی کہ رکوع میں یا سجدے میں واپس نہیں لوٹے گا اور امام سے پہلے اٹھ گیا، تو پھر یہ جو ہے وہ کراہت تحریم کا مرتکب ہوگا اور گنہگار ہوگا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی تو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔